अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का मुकम्मल वाक़या सुनाएंगे। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में पता चलेगा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कैसे बनाया और वो कैसे दुनिया में आए, कि हर चीज़ उनके मुतल्लिक़ पता चलेगी कि वो जन्नत से कैसे निकल गए। हर चीज़ इस वीडियो में बताई जाएगी इंशाल्लाह। जब अल्लाह ताला ने सोचा कि आदम अलैहिस्सलाम को बनाया जाए तो अल्लाह ने फ़रिश्तों से कहा कि ऐ फ़रिश्तों, मैं ज़मीन में खलीफा एक जानशीन बनाने वाला हूँ। तो उन्होंने कहा कि ऐ अल्लाह, हम तेरी हमद बयान करते हैं, तेरी पाकी बयान करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं, तेरी बुज़ुर्गी बयान करते हैं, फिर तू इस इंसान को क्यों ज़मीन पे बनाएगा जो ज़मीन पे फ़साद करेगा, खून बर्पा करेगा। तो अल्लाह ताला ने उस वक़्त फ़रिश्तों को कहा कि जो मैं जानता हूँ ना उस चीज़ का तुम लोगों को इल्म नहीं है। तो फ़रिश्तों ने फिर अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को कहा कि वो मिट्टी लेके आए। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। बनाने के बाद फ़रिश्तों से कहा कि तुम मुझे इन चीज़ों चंद चीज़ें थी उनके बारे में नाम पूछा कि मुझे इन चीज़ों के नाम बताओ। फ़रिश्तों ने कहा अल्लाह, हमें कोई इल्म नहीं है, जो तूने हमें सिखाया हमें बस उस चीज़ का इल्म है। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बुलाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि इन चीज़ों के नाम बताओ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से उन चीज़ों के नाम बता दिए। हदीस में आता है कि वो चीज़ों के नाम के जानवर, चरिंद परिंद, दुनिया में हर चीज़ जो मौजूद है ना उनके बारे में था। उनके सब के नाम पूछे। आदम अलैहिस्सलाम ने हर चीज़ के बारे में बता दिया कि ये चिड़िया है, ये कौवा है, ये बबील है, हर चीज़ गोया के बता दी कि ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये चीज़ है। तो फिर अल्लाह ताला उस वक़्त फ़रिश्तों से बोला कि क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। हर चीज़ में मेरी हिकमत पोशीदा है बेशक। फिर अल्लाह ताला ने सारे फ़रिश्तों को इकट्ठा किया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने के बाद सारे फ़रिश्ते इकट्ठे किए। उनको हुक्म दिया कि तुम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। सारे फ़रिश्तों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन जो शैतान था, इब्लीस था, उसने सजदा नहीं किया, उसने इनकार कर दिया। उसके तकब्बुर ने घेर लिया। उसने कहा कि ये तो मिट्टी का बना, मैं आग का बना हूँ, मैं ऐसे क्यों सजदा करूँ। फिर अल्लाह ताला ने उसे जन्नत से निकाल दिया। तो फिर उसने अल्लाह ताला से कहा कि जब तक क़यामत बर्पा नहीं होती मैं तेरे बंदों को हक़ से फिसलाता रहूँगा, उन्हें गुमराह करता रहूँगा। फिर अल्लाह ने कहा कि जो मेरे नेक बंदे होंगे वो गलती करने के बाद फ़ौरन मुझसे माफ़ी तलब करेंगे, मैं उन्हें मुआफ़ करता रहूँगा। फिर शैतान जन्नत से निकाल दिया गया। फिर आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में आबाद किया गया। जन्नत में रहने लगे, अकेले थे तो उदास, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम एक रात सोए हुए थे तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से अम्मा हवा को निकाल दिया। पूरी की पूरी औरत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से निकली। इसीलिए कहते हैं कि औरत बाईं पसली से पैदा की गई है, ये कभी सीधी नहीं हो सकती। अगर सीधी करने की कोशिश करेंगे तो ये टूट जाएगी, लेकिन सीधी नहीं होगी। तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत अम्मा हवा को आदम अलैहिस्सलाम के पसली से निकाला। जब वो सुबह को उठे, उन्होंने देखा मेरे पास एक औरत बैठी है, पूरी औरत है। उन्होंने उससे पूछा तो कौन है। उसने कहा कि मैं आपकी बीवी हूँ। फिर आदम अलैहिस्सलाम उनके साथ बातें हुई। फिर वो आपस में अल्लाह ताला ने उन दोनों को कहा कि तुम दोनों इस जन्नत में रहो, खाओ पियो, जो दिल चाहे खाओ पियो, जो दिल चाहे करो, लेकिन ये एक दरख्त है, इस दरख्त के पास नहीं जाना। और वो दरख्त किस चीज़ के बारे में था, इसके बारे में कोई रवायात नहीं है कि वो कौन सा दरख्त था। बाज़ लोगों ने मशहूर किया है कि गंदम थी, नहीं। कुरान पाक में यही आया है शजरात कि उस दरख्त के पास नहीं जाना। अब दरख्त पे क्या था इसकी कोई तफसीर नहीं कुरान ने बताई, बस ये बताया शाजरा, उस दरख्त के पास नहीं जाना। अब वो अल्लाह जानता है कि वो कौन सा दरख्त था। तो फिर अम्मा हवा और आदम अलैहिस्सलाम हंसी खुशी वहाँ रहने लगे, ज़िंदगी बसर करने लगे। फिर शैतान था, उसने वर्गलाया दोनों को कि अगर तुम वो दरख्त का चीज़ खा लोगे ना, फल खा लोगे, तो तुम कभी नहीं मरोगे, तुम पे मौत नहीं वाक़या होगी, तुम ऐसे ही रहोगे।
بڑا اس نے ورگلایا، بہت کوشش کی، آخر انہوں نے ان کو ورگلا دیا اور انہوں نے پھر وہ اس درخت کا پھل چکھ لیا، اور اسی وقت ان دونوں کے جسم ایک دوسرے کے سامنے بے حجاب ہو گئے، کہ ان کے جو جسم پہ لباس تھا وہ اتر گیا اور وہ ایک دوسرے کے سامنے بے لباس ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آواز دی کہ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ اس درخت کے پاس نہ جانا، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، تم نے شیطان کی بات مانی، پھل چکھ لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو کہا کہ تم دونوں زمین پہ اتر جاؤ، اب زمین پہ ہی تم دونوں کا ٹھکانہ ہے اور تم اب وہیں رہو گے۔ پھر دونوں اتر گئے، اللہ تعالیٰ نے اتار دیا اماں حوا کو، ایک جگہ پہ اتار دیا، دوسری جگہ پہ حضرت آدم علیہ السلام کو اتار دیا۔ فرشتے ان کو اپنے پروں پہ بٹھا کے زمین پہ لائے اور چھوڑ کے پھر آسمان کی طرف چلے گئے۔ پھر اتنا عرصہ گزر گیا، اماں حوا حضرت آدم علیہ السلام کو ڈھونڈتی رہی، حضرت آدم علیہ السلام اماں حوا کو ڈھونڈتے رہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کلمات چند سیکھے اور اللہ سے معافی مانگی، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ دعا انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کلمات سیکھے اور یہ پڑھتے رہے کہ کوئی معبود نہیں ہے، صرف اللہ تو ہی معبود ہے، بے شک میں ظالم، میں نے ظلم کیا اپنی جان پہ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو معاف کر دیا، ان کی طرف متوجہ ہوئے، انہیں معاف کر دیا آدم علیہ السلام کو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اور اماں حوا کو ملا دیا، وہ دونوں اکٹھے ہو گئے۔ پھر وہ دونوں اکٹھے مل کے دنیا میں رہنے لگے، تب ہر طرف پہاڑ ہی پہاڑ تھے، بنجر علاقے تھے، سنسان علاقے تھے۔ پھر وہ وہاں پہ رہنے لگے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے وہ آپس میں پھر ایک دوسرے سے انہوں نے ملاپ کیا، حضرت آدم علیہ السلام نے اماں حوا نے ملاپ کیا، پھر ان سے بچے پیدا ہونے لگے۔ تب ظاہری بات ہے ایک ہی ماں باپ کی اولاد تھی، تو آگے نسل بڑھانے کے لیے شادی کرنا ضروری تھی، تو پھر اس وقت بہن بھائی کا آپس میں نکاح جائز تھا کہ دونوں بہن بھائی آپس میں نکاح کر سکتے ہیں۔ تب آپس میں بہن بھائیوں کا پھر نکاح کیا جاتا تھا، پھر آگے نسل بڑھتی تھی۔ پھر جب وقت گزرتا گیا، اتنی دنیا ہو گئی، پھر اللہ تعالیٰ نے بہن بھائی کا جو نکاح تھا وہ حرام کر دیا کہ آج کے بعد بہن بھائی کا جو نکاح ہے وہ نہیں ہوگا، کیونکہ اب دنیا میں اتنے زیادہ رشتے بن گئے، آگے اتنی نسلیں چل چکی ہیں کہ اب آپس میں بہن بھائی نکاح نہیں کریں گے۔ اب کزن کا کزن کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ بہن بھائی کا آپس میں نہیں ہوگا، باقی سارے رشتوں کا پھر آپس میں ہو جائے گا، لیکن جو اسلام نے کہے ہیں وہ نہیں، یہ نہیں کہ ہر ایک کے رشتے کے ساتھ نہیں، جو اسلام نے بتائے ہیں کہ ان کے ساتھ ہو جائے گا، کزن کا آپس میں رشتہ ہو جائے گا، یا ویسے کوئی باہر کے آپس میں ان کا رشتہ ہو جائے گا، لیکن یہ ہے کہ آپس میں پھر یہ رشتہ ہونا ختم ہو گیا۔ پھر دنیا چلتی رہی، شیطان جو تھا وہاں سے نکال دیا گیا جنت سے، وہ بھی زمین پہ رہنے لگا، اور شیطان ہے اور روزانہ آسمان کی طرف جاتا ہے، لیکن وہاں سے فرشتوں سے مار کے نیچے بھیج دیتے ہیں۔ اکثر ہم رات کو آسمان میں دیکھتے ہیں کہ کوئی تارا کہتے ہیں لوگ کہ تارا ٹوٹ رہا ہے، وہ تارا ٹوٹ رہا ہوتا، وہ شیطان آسمان پہ جاتا ہے لیکن فرشتوں سے مار کے پھر نیچے بھیج دیتے ہیں، یہ اس لیے ہوتا ہے۔ پھر دنیا آباد ہوئی، چلتی رہی، اور شیطان آج بھی ہے، ہمیں ورگلا رہا ہے، تب سے وہ ہر انسان کو ورگلاتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا ہے کہ جو میرا بندہ ہے، جو سچے دل سے مجھ سے معافی مانگے گا، غلطی کر کے معافی مانگے گا، میں اسے معاف کر دوں گا۔ یہ حضرت آدم علیہ السلام کا مکمل واقعہ۔ آپ کو اگر پسند آیا تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کیسے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ السلام